अस्सलामुअलैकुम डियर फ्रेंड्स, दीनी मालूमात सीखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल सुमैया AN स्टूडियो को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन यानी घंटी वाले बटन को भी दबा दें। तो आज की इस वीडियो में हम गुस्ल का सही तरीका बयान करेंगे। आपसे गुजारिश है कि बिना स्किप किए हमारी वीडियो को पूरा देखें और सवाब की नियत से अपने दोस्तों को भी भेज दें। कुरान पाक में अल्लाह अज़्ज़ा वजल सूरतुल माइदा में इरशाद फरमाता है, व इन कुंतुम जुनुबन फत्तहरू। तर्जुमा, अगर तुम जुनुब हो तो यानी नापाक हो तो पाक हो जाओ, यानी गुस्ल करो। हदीस पाक में हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हर बाल के नीचे जनाबत यानी नापाकी है तो बाल धो और जिल्द यानी खाल को साफ करो। गुस्ल करने के बाद नमाज पढ़ ली तो अब इस सूरत में क्या वुजू करने की जरूरत बाकी रहती है? जिन आज़ा पर वुजू में पानी बहाना फर्ज है, गुस्ल में उन आज़ा पर पानी बह जाता है। इस ज़िमन में हदीस है कि उम्मुल मुमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्ल के बाद वुजू ना फरमाते, बस अगर गुस्ल के बाद कोई हदस बाकी ना हुआ यानी जिन बातों से वुजू टूट जाता है उनमें से कोई बात ना पाई जाए तो वुजू करना जरूरी नहीं। जुनुब किसे कहते हैं यानी नापाक किसे कहते हैं? जिस शख्स पर गुस्ल करना फर्ज हो उसे जुनुब यानी नापाक कहते हैं। जिस शख्स पर गुस्ल फर्ज है उसे चाहिए कि नहाने में ताखीर ना करे यानी देर ना करे। हदीस शरीफ में है कि जिस घर में नापाक हो उस घर में रहमत के फरिश्ते नहीं आते। माहिगुल पूछती हैं कि गुस्ल में कितने फराइज हैं? गुस्ल के 3 फराइज हैं। अगर इनमें से किसी एक को छोड़ दिया या इनमें से किसी में कोई कमी कर दी तो गुस्ल ना होगा। नंबर 1 कुल्ली करना, नंबर 2 नाक में पानी चढ़ाना, नंबर 3 तमाम बदन पर पानी बहाना। आजकल बहुत से बेइल्म इस कुल्ली करने के माना मुंह में कुछ पानी लेकर उगल देने को समझते हैं। जुबान की जड़ हलक के किनारे तक नहीं पहुंचाते। यूं गुस्ल नहीं उतरता, ना उस गुस्ल से नमाज हो सकती है और ना ही कुरान पाक को हाथ लगाया जा सकता है। बल्कि फर्ज है कि दाढ़ों के पीछे, गालों की तह में, दांतों की जड़ में, दांतों की खिड़कियों में, हलक के किनारे तक पानी पहुंचाया जाए। हलक के किनारे तक पानी पहुंचाया जाए, यहाँ तक कि अगर कोई सख्त चीज पानी को बहने से रोकेगी, दांतों की जड़ और खिड़कियों वगैरह में हाइल यानी रुकावट हो तो लाजिम है उसको अलग करके कुल्ली करें वरना गुस्ल ना होगा। नंबर 2 नाक में पानी चढ़ाना, जो गुस्ल में फर्ज है, उसकी तारीफ क्या है? नाक में पानी चढ़ाने की तारीफ ये है कि दोनों नथनों में जहां तक नरम जगह है यानी सख्त हड्डी के शुरू तक धुलना, और ये इस तरह से हो सकेगा
پانی لے کر سونگھے اور اوپر کو چڑھائے کہ وہاں تک پہنچ جائے۔ لوگ اس کا بالکل خیال نہیں رکھتے، اوپر تک پانی ڈالتے ہیں، اوپر ہی پانی ڈالتے ہیں کہ ناک کے سرے کو چھو کر گر جاتا ہے۔ ناک کے باسے میں جتنی نرم جگہ ہے ان سب کا دھونا فرض ہے، لیکن اگر وہ پانی کو نہیں سونگھے گا، پانی اوپر نہیں پہنچے گا، اس لیے کہ ہماری ہتھیلی نیچے ہے اور ناک اوپر، نیچے سے پانی نہیں پہنچ سکتا، اس لیے سونگھنا ضروری ہے۔ اگر نہ سونگھا تو غسل ہرگز نہیں اترے گا۔ جب تک سارا نرم باسا سخت ہڈی کے کنارے تک پورا نہ دھل جائے۔ یہاں تک کہ علماء فرماتے ہیں کہ اگر ناک کے اندر رینٹ ہو تو لازم ہے کہ پہلے اس کو صاف کریں، ورنہ اس کے نیچے پانی نہ پہنچا تو غسل نہ ہوگا۔ لیکن روزہ دار ناک کی نرم ہڈی تک پانی نہ پہنچائے۔ اگر ناک میں نتھ یا لونگ پہنی ہو تو اس کو گھمانا یعنی حرکت دینا ضروری ہے۔ اگر وہ تنگ ہو تو ناک کے سوراخ میں پانی بہانا ضروری ہے۔ نمبر 3، سارے بدن پر پانی بہانا، یعنی تمام بدن پر اچھی طرح پانی بہانا چاہیے، سر کے بالوں سے تلوؤں کے نیچے تک، جسم کے ہر پرزے سے ہر رونگٹے کی بیرونی سطح پر پانی کے قطروں کا بہہ جانا۔ علاوہ اس موقع کے یا حالت کے، جیسے کہ ہاتھ کٹا ہوا ہے، پٹی بندھی ہوئی ہے یا پھوڑا نکلا ہے، تو اگر اس پر پانی بہہ جائے تو پھیل جانے کا اندیشہ ہے یا خطرہ ہے، تو ایسی جگہوں پر پانی نہ بہائیں۔ اگر کوئی پریشانی نہیں ہے تو سارے بدن پر پانی بہائیں۔ جسم کے ہر حصے پر جو ممکن ہو دھونا فرض ہے۔ لوگ غسل میں بے احتیاطیاں کرتے ہیں جن سے غسل نہیں ہوتا، نمازیں عکارت ہو جاتی ہیں، یعنی نمازیں نہیں ہوتی ہیں۔ غسل میں خاص طور پر بازو کا پہلو، پیٹھ کا ہر ذرہ، پیٹ کی بٹیں، جیسے انسان موٹا ہو جاتا ہے، کھال لٹک جاتی ہے تو اسے اٹھا کر دھونا، ناف میں انگلی ڈال کر دھونا، اگر اس میں پانی بہنے میں شک ہو، ڈان اور پیڑوں کا جوڑ، بغلیں تھوڑی اور گلے کا جوڑ، کان کا ہر گوشہ اور اس کے سوراخ کا منہ، کانوں کے پیچھے کے بال ہٹا کر پانی بہانا ضروری ہے۔ عورتوں کے پوشیدہ جو اعضاء ہیں ان کا بھی دھونا ضروری ہے۔ پیارے ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو غسل کے تعلق سے۔ میں امید کرتی ہوں آپ کو یہ ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو آپ سے گزارش ہے کہ ہماری ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ لوگوں کو غسل کرنے کا صحیح طریقہ معلوم ہو جائے، تاکہ جو لوگ غلط طریقے سے غسل کر رہے ہیں، جن کی نمازیں خراب ہو رہی ہیں، تاکہ ان کو غسل کرنے کا طریقہ آ جائے اور ان کی نمازیں درست ہونے لگیں۔ ناظرین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔